नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लु अलल हबीब अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। हमारी गुफ्तगू का उन्वान तावीज़ गले में लटकाने के हवाले से है और दम करने पर उजरत लेने के हवाले से है। ये मौजू मैंने इसलिए चुना है कि अक्सर दोस्तों के सवालात इस पर आते हैं और अक्सर लोग कम इल्मी की वजह से इसको नाजायज़ करार दे देते हैं। याद रखिए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों से मना फरमाना था वो आखिरी खुतबे में आपने मना फरमा दिया था। 3 शराइत हैं तावीज़ के हवाले से, दम के हवाले से, वो ज़रा जहन नशीन कर लीजिए और इस तमाम गुफ्तगू को तवज्जो से समाअत कीजिएगा। उसमें सबसे पहले जो शर्त है वो ये है कि जो कलिमात यानी जिनका तावीज़ बनाया गया है उन पर जो कलिमात लिखे जाएं ये शिरकिया ना हो, इनमें किसी किस्म की शिरक की बू भी ना महसूस हो। दूसरे नंबर पर ऐसे कलिमात लिखे जाएं या तो वो अरबी में हों और उनके मानी मालूम हो या वो ऐसी ज़बान में हो कि वो इंसान पढ़कर उन्हें समझ सके। तीसरी शर्त यह है कि वो मुअस्सर बिज़ात ना समझे, उसे सिर्फ दवा के तौर पर इस्तेमाल करें। यानी मुअस्सर बिज़ात से मुराद आप ये ले लें कि जो तावीज़ हमने गले में लटकाया है इसकी वजह से अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल हमें शिफ़ा अता फरमाएंगे। ये नहीं होगा कि ये तावीज़ ही हमें शिफ़ा देगा, नहीं, अकीदा ये होगा कि अल्लाह हमें शिफ़ा देगा, ये तावीज़ हमने इसको ज़रिया बनाया है। अब वो कलिमात के ज़रिए से इस हवाले से मैं अहादीस आप हज़रात के सामने और सही सनद के साथ जो हदीस है मैं उनका तर्जुमा आप हज़रात के सामने पेश करूँगा। सही मुस्लिम की सही हदीस पाक, हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हदीस पाक के रावियों और आप जय्यद सहाबी हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कबीला वालों को दम करने से मना फरमाया। ये दम और तावीज़ दोनों उन्वान ये इकट्ठे ही मैं बयान कर रहा हूँ। आपने मना फरमाया, कबीले के जो लोग थे वो आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़िर हो गए। या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे पास एक ही तो ये वजीफ़ा था, ये दम था कि जब कोई मूज़ी जानवर काट जाता हम फ़ौरन इस को पढ़ के दम करते थे तो आराम आ जाता था। आपने मना फरमा दिया। हुज़ूर ने फरमाया वो कलिमात दिखाओ तो सही जो तुमने याद किए हुए हैं। जब दिखाए गए तो वो कलिमात ठीक थे। हुज़ूर ने फरमाया इनमें किसी किस्म की कोई कबात नहीं है, शिरक नहीं है, लिहाजा तुम ये पढ़ सकते हो। अब हदीस पाक में एक जगह पर तावीज़ से मना किया गया है। लोगों ने सिर्फ ये पढ़ा कि जनाब बुखारी में लिखा हुआ है कि तावीज़ मना है या रुकिया दम करना ये मना है। ये दोनों चीज़ें लिखी हुई हैं, बिल्कुल इसी तरह मौजूद हैं और सही सनद के साथ हैं हदीसें। अब जो ही जिसने पढ़ा उसने कम इल्मी की वजह से जनाब ये फतवा सादिर कर दिया कि अब तो हुज़ूर ने फरमा दिया है, लिहाजा ना तावीज़ जायज़ है ना रुकिया दम करना जायज़ है, ये दोनों चीज़ें। लेकिन गौर कीजिएगा, हदीस हमें वाज़े कर रही हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया तो उनके सामने वो कलिमात पेश किए गए। हुज़ूर का ये मना फरमाना इसलिए था कि तावीज़ में या दम में किसी किस्म के शिरकिया अल्फाज ना पाए जाएं तो उस सूरत में वो बिल्कुल दुरुस्त होगा। इस तरह मुस्लिम शरीफ की एक और हदीस पाक समाअत फरमाइए। हज़रत औफ बिन मालिक इस हदीस पाक के रावी हैं। आप फरमाते हैं कि ज़माना जाहिलियत में हम दम किया करते थे तो हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, हुज़ूर हम ये दम करते हैं तो अब चूँकि आप नबी बन चुके हैं और इस्लाम हम आप पर ला चुके हैं, कलमा पढ़ चुके हैं, तो आप हमें फ़रमाइए कि क्या हमारा ये दम करना दुरुस्त है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मेरे सहाबा अगर इनमें शिरकिया अल्फाज नहीं हैं वो कलिमात पेश करो, अगर शिरकिया अल्फाज नहीं हैं तो तुम्हारा ये दम करना ये बिल्कुल दुरुस्त होगा। इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिरमिज़ी शरीफ की हदीस नंबर 3528 सही हदीस है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई नींद से बेदार हो जाए, अब ज़रा सुनिएगा, जब तुम में से कोई नींद से बेदार हो जाए, उसे डरावना ख्वाब आ जाए या कुछ भी हो, तो वो ये दुआ पढ़े,
اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ و عقابہ و شر عبادی من ہمزات الشیاطین و ان یحضرون۔ یہ کلمات جب وہ نیند سے بیدار ہو تو وہ پڑھ لے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ میں پناہ مانگتا ہوں ان کلمات کے ذریعے سے، یعنی اس میں شرکیہ کلمات نہ ہوں، ان کلمات کے ذریعے سے میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے غضب سے، اس کے عذاب سے، کہ اللہ مجھے شیطانی وسوسوں، انسان کے جو شر ہیں ان سے محفوظ رکھے۔ اب اس حدیث پاک کے حوالے سے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ آپ جید صحابی ہیں اور خلیفہ دوم کے بیٹے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بچوں کو یہ کلمات دم کیا کرتا تھا، جو بالغ تھے انہیں یاد بھی کروا دیتا تھا، اور جنہیں یاد نہیں ہو سکتے تھے میں لکھ کر ان کے گلوں میں لٹکا دیا کرتا تھا۔ اب یہ حدیث پاک ترمذی کی 3528 نمبر حدیث پاک ہے اور بالکل صحیح سند کے ساتھ موجود ہے، جسے مرضی چاہے وہ حدیث پاک دیکھ سکتا ہے۔ اسی طرح ابو داؤد شریف میں اسی روایت کو دوسرے طرق کے ساتھ روایت کے 3893 حدیث پاک ہے۔ عبداللہ بن عمر ہی آپ فرماتے ہیں کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کلمات سکھائے تھے وہ میں اپنے بالغ بچوں کو یاد کروا دیتا تھا، اور جن بچوں کو یاد نہیں ہوتے تھے وہ لکھ کر ان کے گلوں میں لٹکا دیتا تھا، اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا فرما دیتا تھا۔ اب یہ 3-4 احادیث میں نے آپ رات کے سامنے دم اور تعویذ کے حوالے سے میں نے بیان کر دی ہیں کہ وہ کلمات دم کیا کرتے تھے رسول پاک، یا پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کلمات کو جنہیں صحابہ کرام نہیں یاد ہوتے تھے وہ کلمات لکھ کر ان کے گلوں میں لٹکا دیا کرتے تھے۔ یہ عمل رسول پاک سے بھی ثابت ہو گیا، یہ عمل صحابہ کرام سے بھی ثابت ہو گیا۔ مصنف ابن ابی شیبہ، اب میں ایک تابعی، میں نے پہلے اوپر سے میں نیچے آیا کہ رسول پاک، ان کے صحابی، پھر تابعی۔ مصنف ابن شیبہ میں لکھا ہے کہ آپ ایک مشہور تابعی ہیں سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ سے تعویذ کے متعلق پوچھا گیا کہ جناب یہ تعویذ گلے میں لٹکانا یہ درست ہے یا نہیں؟ آپ نے فرمایا اس میں کسی بھی قسم کا کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طرح دارالعلوم دیوبند بنوری ٹاؤن کا فتویٰ موجود ہے کہ یہ تعویذ جو ہے یہ گلے میں وہ لٹکایا جائے جس میں شرکی الفاظ موجود نہ ہوں، تو یہ بالکل درست ہے۔ ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ دم پر اجرت لینا جو لوگ دیتے ہیں وہ اس کو شیرینی کا لفظ بولتے ہیں، جی ہمیں دے دیں، یا دم پر اجرت لینے کے حوالے سے، تو اس ضمن میں ایک خوبصورت حدیث پاک سماعت فرمائیے۔ حضور کے صحابہ کرام ایک سفر پہ تھے، اور سفر کے دوران جب رات پڑ گئی تو انہوں نے آ کر قیام کیا، وہاں پر ایک قبیلہ تھا، اس سے یہ کہا کہ ہمیں ہماری مہمان نوازی کرو اور میزبانی کرو۔ انہوں نے قبیلے والوں نے انکار کر دیا۔ قبیلے کا جو سردار تھا اسے کسی جانور نے کاٹ لیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر تم ہمارے سردار کو دم کرو گے یا اس کو شفا دے دو گے کسی بھی کلام کے ذریعے، انہیں یہ تو پتہ تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، تو ہم جو ہے تمہیں کچھ بکریوں کا ریوڑ دے دیں گے۔ اب جب انہوں نے دم کیا اور اس سردار کو آرام آ گیا، جو ہی سردار کو آرام آیا تو انہوں نے ریوڑ پیش کر دیا۔ اب صحابہ کرام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر یہ عرض کیا، حضور یہ ریوڑ بکریوں کا ہم نے دم پر لیا ہے، تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم منع فرما دیتے کہ نہیں صحابہ تم نے غلط کیا، دم پر اجرت کیوں لی ہے؟ حضور نے فرمایا صحابہ اس میں سے میرا حصہ بھی نکالو، اس میں سے میرا حصہ بھی نکالو۔ اور بخاری شریف کی یہ صحیح حدیث پاک ہے کہ اس صحابی رسول جن نے اجازت مانگی، حضور نے فرمایا جن چیزوں پر اجرت لینا جائز ہے ان میں سب سے زیادہ مستحق کتاب اللہ ہے۔ اللہ کی جو کلام ہے اس کی قیمت کوئی بندہ ادا نہیں کر سکتا۔ اگر یہ پڑھ کر دم کرے تو اس سے اجرت، یہ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے۔ اور جو میں نے پیچھے صحابہ کرام کے والے سے کہ انہوں نے دم پر بکریوں کا پورا ریوڑ لیا تھا، یہ بخاری شریف، ترمذی شریف، ابو داؤد شریف، ابن ماجہ، یہ سیاستہ کی بیشتر کتابوں میں بالکل موجود ہے۔ اس لیے گلے میں جو شرکیہ کلمات سے پاک کلام، اللہ کی کلام قرآن پاک، یہ لکھی جائے یا دم پر اجرت لی جائے تو یہ بالکل جائز ہے، یہ بالکل درست ہے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں دین متین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔